بسم اللہ الرحمن الرحیم رب زدنی علما ان الذین توفاہم الملائکۃ. اب یہ لفظ کو سمجھنا آپ کو پہلے. توفاہم الملائکۃ. توفا کیا ہے بھائی؟ واو فا یا مادہ. اس کا مادہ کیا ہے؟ واو فا یا. یہ سادہ نہیں ہے، مزید فی کا ہے. کس کا ہوں گا بول سکتے؟ تفاعل کا ہے. تفاعل. تو اس کا وہ کیا ہوں گا بولیے؟ مصدر. واو فا یا. باب کس میں لے جا رہے ہیں بھائی؟ توفیون کیا ہو گیا؟ یہ مصدر ہو گیا ہے. مصدر ہو گیا. ماضی کیا ہوں گا؟ توفا. ماضی کا ہے نا بھائی. تو ان الذین توفاہم الملائکۃ. فرشتے جو ہے جب روح قبض کرتے ہیں، انسان کی روح قبض کرتے ہیں. اب یہاں دیکھیے صیغہ ماضی کا ہے. ماضی کا یہاں نہیں جمتا. یہاں ابھی جو ہے انسان مرنے والا ہے تو اس کے روح قبض کریں گے فرشتے، ہے نا؟ فیوچر کی بات ہے. ماضی میں بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ. یعنی یہ بات یقینی سمجھو. مقصد کیا ہے اللہ کو بولنے کا؟ یہ بات یقینی سمجھو. تو مگر ٹرانسلیشن کرتے وقت کیا کریں گے؟ اپن مضارع اس میں کریں گے، فیوچر میں کریں گے. تو ہم کیا ہوں گا؟ یعنی بے شک وہ لوگ جن کی روحیں فرشتے قبض کرتے ہیں. اب وہ لوگ کون ہیں؟ اب یہاں نیچے وضاحت ہو رہی ہے اس کی. کیسے لوگوں کی روح قبض کر رہے ہیں؟ ظالمی انفسہم. کیا ہے تشریح؟ اس کی تشریح کرو. کرنے والی نفوس. ظالمی اس میں فاعل ہے. اس میں فاعل ہے ظالمی. کیا ہے؟ ظالم ظلم سے ہے نا. ہاں تو اس میں فاعل کیسا ہو گیا؟ ظالمن ہوا. پھر یہ کیا الوز ہے؟ یا آخر میں جڑا ہوا. سوچو بھائی، سوچو ذرا سوچو. کہ بات کا لفظ کیا ہے؟ انفسہم. اپنے نفسوں. یہ ہے مرکب اضافی. غور کرو ذرا. ان کے نفوس. کیسا ہوا غیر مرکب اضافی؟ آپ ہنٹ دے دیا آپ کو. مرکب اضافی ہے تو پہچانو اس کو. کیسا ہو رہا ہوں؟ نفسون ایک لفظ ہے نا بھائی. نفسون کیا مانے؟ واحد، ایک جان. انفس اس کی کیا ہے؟ جمع ہے. اور اس کو جو ہے حامیم جو ہے کیا لگا دیے؟ ضمیر لگا دیے. اور نفس کے آخری میں کیا ہے؟ زیر ہے. دیکھیے مرکب اضافی میں آخری میں زیر آتا. ٹھیک ہے. اب یہ ظالمی کیا ہے سمجھو.
मादा क्या है भाई? ज़ात लाम मीम। तो इसमें फ़ाइल बोलिए क्या होगा इसका? ज़ालिमुन। जमा क्या होगा इसका? ज़ालिमुना। कौन-सा सिगा है ये? जमा मुज़क्कर सालिम। जमा मुज़क्कर सालिम। अगर किसी मुरक्कब इज़ाफ़ी में, अगर किसी मुज़फ़्फ़र वो क्या मुरक्कब इज़ाफ़ी में बहैसियत मुज़ाफ़ तस्निया आए या जमा मुज़क्कर सालिम आए, जमा मुज़क्कर सालिम आए तो इसका अच्छा ये हो गया ना। अगर ये मफ़ूली हालत में तो क्या होगा भाई? दोनों एक ही माने में है। अगर फ़ाइल की शक्ल में है तो ये आएगा, मफ़ूली शक्ल में रहा तो ये आएगा। समझ रहे? बोलो। ये जो है फ़ाइल की शक्ल में क्यों नहीं आता? फाइल में पेश होता है और इसमें ज़बर होता है ना, ज़बर और ज़ेर की हालत में ये आ जाता है। ये जो है वाव नून जो है हमेशा किसको ज़ाहिर करता? सब्जेक्ट को ज़ाहिर करता है। सब्जेक्ट को ज़ाहिर करता, हमेशा याद रख लो। अगर या नून आया तो क्या है? मफ़ूल होता। और मफ़ूल हालत में रहा तो क्या होता भाई? यहाँ क्या है? या मीम के ऊपर क्या आएगा? ज़बर आएगा। ज़बर आएगा तो यहाँ जो है ये वाव है तो ये या में दबल जाता हो। तो ज़ालिमीना उसके बाद में क्या आ देखिए? अनफुसहुम। ज़ेर आया तो ये क्या? अनफुसिहुम है। अब यहाँ देखिए ये क्या है? जमा मुज़क्कर सालिम है और यहाँ जो है ज़ेर आ गया तो क्या है ये? अनफुस क्या है यहाँ? कुछ हालत में है तो मुरक्कब इज़ाफ़ी में दो चीज़ें होती हैं ना। पहले को क्या बोलते हैं? दूसरे को क्या बोलते हैं? मुज़ाफ़। मुज़ाफ़ इलैहि पे हमेशा क्या होता? ज़ेर होता। ज़ेर है नहीं है यहाँ? है। अब ये क्या है? ये मुज़ाफ़ है और मुज़ाफ़ कौन है यहाँ पे? ज़ालिमीन है, यानी जमा मुज़क्कर सालिम है। उसका नून हो, तस्निया का नून हो, गिर जाता। अब ये गिर जाने के बाद में लिखो तो जो क्या होगा? ये ऐसा हो जाता खाली। ये नून गिर गया ना भाई, ये या जैसे वैसा रख दिए और ये जैसा का वैसा है। ज़ालिमी अनफुसिहिम। चलिए सुनिए, यानी वो लोग जो अपने आप पर जुल्म कर रहे होते हैं, जुल्म करते हैं। आप एक ऐसी हुकूमत में हैं, ऐसी हुकूमत के इलाके में आप काम कर रहे हैं जहाँ क्या है? बोलो। अपने आप पर जुल्म कर हो रहा है। इस्लामी माहौल नहीं है जी, इस्लामी माहौल नहीं है। वैसी जगह अपने आप पे जुल्म करे सर का है नहीं है लोग। तो अल्लाह का इरशाद है, ये पहली आयत में अल्लाह का क्या इरशाद है? अगर तुम किसी गैर यानी बेदीनी माहौल की जगह पर रह रहे हैं तो तुमको दो काम करना पड़ेगा।
تمہارے پاس آپشن کتنے ہیں؟ دو. ایک آپشن ہے تم ڈٹ جاؤ دین پہ، اقامت دین کی جد و جہد کرو وہاں رہ کے. تو اب یہاں کیا بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ خاص طور سے دیکھیے ہمیں، جب فرشتے ایسے علاقوں میں رہنے والے لوگ جو مسلمان ہوتے ہوئے ظلم سہتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں، ظلم سہتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں، ان سے فرشتے ان کی روح قبض کرتے وقت سوال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یہ پتھر کی لکیر، قالو، لیکن یہاں بھی کیا آیا؟ قالو، انہوں نے پوچھا. اور کیا آیا؟ معنی کیا ہوں گے؟ انہوں نے پوچھا، انہوں نے کہا. یہاں کیا ماضی کا صیغہ ہے نا، مضارع کا معنی لینا. پوچھتے ہیں اس وقت پوچھیں گے. کون پوچھیں گے؟ فرشتے پوچھیں گے ایسے لوگوں سے. کیا پوچھیں گے بھائی؟ فیما کنتم، تم کس حال میں تھے؟ تم اپنے علاقے میں کس حال میں تھے؟ پوچھ لیے. پوچھ کے ایک سوال یہ بھی داغ دیے، کہ تم پہ ظلم ہو رہا تھا، تم اقامت دین کے لیے کیوں نہیں جستجو کرے؟ یا اگر وہ نہیں کر سکتے تھے تو کیوں نہیں ہجرت کر گئے؟ یہ سوال ساتھ میں ہے فرشتوں کا. تو اب یہ لوگ جن کو اپنے آپ پہ ظلم کرتے سہتے ہوئے جو رہ رہے تھے، اب جواب دے رہے ہیں انہوں، فرشتوں کو جواب دے رہے ہیں. کیا دے رہے ہیں دیکھیے؟ قالو، انہوں نے جواب دیتے ہیں. کون؟ یہ لوگ جو ظلم سہتے ہوئے ٹھہرے ہوئے ہیں. قالو کننا، ہم تھے مستضعفین فی الارض، ہم زمین میں وہاں کیا تھے؟ کمزور تھے. کیا بول رہے ہیں؟ ہم کمزور تھے. جواب آ رہا ہے. 30 کروڑ رول ہیں. تم اپنے آپ کو اگر یہ بولے، ایک بھی آدمی اس میں سے یہ بولا کہ ہم کمزور تھے، تو ماننے والی بات ہے بھائی؟ بولو، نہیں مان سکتے نا. اللہ تعالیٰ صاحب بول رہے ہیں یہاں فرشتے پوچھیں تو الارض. قالو، کیا جواب دے رہے ہیں؟ ہاں، علم تکن، کیا تمہارے پاس اللہ کی وسیع زمین نہیں تھی؟ تم ہجرت کر جاتے ہو اس میں. فرشتے بول رہے ہیں. فرشتے کیا بول رہے ہیں بھائی؟ علم تکن، کیا تم نہیں جانتے ارض اللہ واسعۃ، اللہ کی زمین کیا ہے؟ بہت وسیع ہے. فتہاجروا فیہا، تم اس میں ہجرت کر جاتے. اللہ کی زمین تھی بہت، ہجرت کرنا ہے. حضور ہجرت کیے، حضور ہجرت کیے. وہ ایک تھا نا علاقہ کیا حبشہ کی جو لوگ جو ہجرت کرے خود سے کرے سوئے ہو، اور جو حکم ہوا تمام مسلمانوں کو مکے کے کہ اب ظلم حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے، تم لوگ مدینہ ہجرت کر جاؤ. فرض کر دیا گیا، ہجرت فرض کر دی گئی. جب تو جو حضور خود نکل گئے، ان کے ساتھ لوگ بھی نکل گئے، چنوا رہ بھی گئے. جو طاقت رکھتے ہیں ہجرت کرنے کی، پھر بھی ہجرت نہیں کرے، وہیں رہے. ایسے بھی لوگ تھے. ہاں، تو یہاں بولنے کا مطلب ہے. اس کے بعد میں دیکھیے اب اللہ کیا بول رہے ہیں. فَأُولَٰئِکَ
मावाहुम जहन्नम, ऐसे लोगों का ठिकाना दोज़ख है। क्या पेचीदगी भी इसमें समझने में कुछ है, कुछ दिक्कत है? जब आप किसी ऐसे इलाके में रहते हैं, इस्लाम दुश्मन इलाके में, हाँ, आपको इख्तियार है या तो जम कर ठहर जाओ या जो है हिजरत कर जाओ। अब ये दोनों चीज़ों भी नहीं करे तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं वो दोज़खी हैं। अब ये जो कमज़ोर लोग हैं दो किस्म के रहेंगे। एक तो जो है इतने कमज़ोर कि ना दीनी तालीम मानती बराबर, ना जो है कुछ सोचने की सलाहियत रखते हो लोग, और ना जो है कोई तरकीब याद रहती उनको कि भाई क्या करना है ऐसे हालत में। ऐसे लोगों के वास्ते अब ये दूसरे 3 आयतों में ज़िक्र कर रहे हैं अल्लाह ताला। पहले तो 2 ठोक बोल दिए तुम्हें क्या करना चाहिए, उसके बाद में उस तबके का बयान कर रहे हैं यहाँ जो बिल्कुल ही नादान और बिल्कुल भी जो है कचरे की हालत में है, यानी ख़ुद के पास सलाहियत ही नहीं है सोचने की उसके पास। अब ये माहौल से मैं कैसा निकलूँ जा नहीं सकता उन्हें। मज़दूर पेशा आदमी है, हाँ, ठेले वाला है, ऑटो वाला है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। बोला उन्होंने अरे हम कहाँ जाएंगे साहब, हम कहाँ जाएंगे, यहाँ ही घर नहीं है हमारे को, तो दूसरी जगह कहाँ दूर करेंगे, हम अपने वतन में जो कुछ नहीं कर सकते कहाँ जा सकते हैं, हमको क्या मालूम किधर जाना है, कुछ नहीं मालूम। तो वैसे लोगों के ताल्लुक़ से अब यहाँ बयान अल्लाह ताला दे रहे हैं। यहाँ इल्ला बोल के शुरू हो रहा है, देखिए इल्लल मुस्तज़अफ़ीना, यानी सिवाय उन कमज़ोर लोगों के, उन कमज़ोर बोले कि मिनर रिजाली, कौन लोग, निसाई औरतें, वल विल्दानी, ये वलदुन की जमा है, वही है वलदुन की जमा है, यानी मर्द हजरात, औरतें और बच्चे बहुत ही खस्ता हालत में रहने वाले हैं जो इल्म ही न रखते क्या करना दुनिया में। तो उन लोगों के ताल्लुक़ से और क्या बोल रहे अल्लाह ताला, ला यस्ततीऊना हीलतुन, यानी उनको जो है कुछ कुदरत ही नहीं है कोई तदबीर करने की, कुछ सोचने की, अपने आप को ऐसे माहौल से बचाने की, कुछ सोच ही नहीं है उनके पास, समझ ही नहीं है उनके पास। और वो ये भी नहीं जानते कि वो ला या तदूना सबीला, और कौन सा रास्ता है जाने का, निकलने का, क्या कुछ नहीं जानते। ऐसे लोगों के वास्ते क्या बोल रहे हैं, फ़ौलाइका असा अल्लाह, हाँ, हो सकता है कि आई याफ़ुआ अनहुम, अल्लाह उनको माफ़ कर देगा। अल्लाह ऐसे लोगों को क्या करेंगे, माफ़ कर देगा। ये अफू वाह आया, देखिए वाव पे ज़बर है, क्यों है हज़रमिया बोलो, ये ऐन फ़ा वाव मादा है इसका, ऐन फ़ा वाव मुज़ारे का सेगा है, पेश होना चाहिए था, ज़बर क्यों आया? दो ज़बर है ना? नहीं, एक ज़बर, अन है ना शुरू में, अन क्या करता है आखिरी में ज़बर दे देता, वो पेश इस वास्ते ज़बर में बदल गया। जब किसी मुज़ारे के सेगे पर शुरू में अन आ गया तो मुज़ारे के आखिरी पेश नहीं रहता। अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप पेश ढूंढते बैठे हैं, अरे गलती है कुरान में, क्या है, पेश ही नहीं है इस पर, कैसा मुज़ारे है ये, पेश ही नहीं है इसके ऊपर। अन आया तो पेश को ज़बर से बदल देते, लन आया भी तो पेश को ज़बर से बदल देते, ये याद रख लेना छोटे छोटे से। वो कान अल्लाहु अफूवन गफूरा, और अल्लाह है भाई, कान अल्लाह, और अल्लाह है कैसा है, खूब माफ़ करने वाला, खूब दरगुजर करने वाला, खूब बख्शिश करने वाला। तो पहले लफ्ज़ की तशरीह करो, क्या है भाई, मादा है ऐन फ़ा वाव, ऐन फ़ा वाव मादा है, ऐन फ़ा
वाव मादा है। मुबालगा का है। हाँ, मुबालगा से का कौन सा वजन है? फाउल फाइल क्या वजन है? फाउल बोलो। जैसे गफूरन है ना, फाउल अफवन गफूरा। गफूर, गफूर को समझना तो अच्छा था। गफूर बोलो, गफारा था ना भाई। क्या ये गैन पा रा, तो आखिरी हर्फ से पहले एक वाव का इजाफा कर देना खाली। फाउल और मुबालगे के सेगे सिर्फ और सिर्फ किस में रहते हैं? बोलो किसके रहते हैं वो? 3 हरूफ वाले मादे के रहते, 3 हरूफ वाले मादे के रहते, उसमें नहीं रहते। तो यहाँ गफरा है ना, रा से पहले वाव डाल दिए तो क्या होगा ये? ये वाव डालने की वजह से यहाँ पेश आ जाना पड़ता। वाव क्या चाहता आपने से पहले? पेश चाहता। तो गफूरुन। अब यहाँ क्या कर रहे हैं देखिए, यहाँ भी क्या करना है? आखिरी हर्फ क्या है? यहाँ वाव है। वाव से पहले क्या कर रहे हैं? यहाँ वाव लगा रहे हैं, वाव लगा रहे हैं। तो 2 वाव एक जगह जमा हो गए, तो ये क्या है? अफून हो गया है। समझे ना? तजदीद लिख दिए, 2 वाव एक जगह आ रहे हैं। तो अक्सर क्या करते? 2 हरूफ लेते एक जगह, तो एक को गिरा देते, एक को रखते। अब यहाँ स्पेशल केस है, ऐसे एक्सेप्शनल केसेसों को भी याद रखना पड़ता। 2 एक जगह नहीं गिरा रहे यहाँ, आउट ऑफ रूल हो गया ना भाई। तो ऐसे बात सूरतों में उसको रखना पड़ता। तो वाव 2 वाव होगा तो तजदीद दे दिए जाए, और ये मफूली हालत में है तो क्या रहेगा? ये वो हो जाएगा। क्या अल्लाह ताला क्या है? बहुत बड़ा जो है, दरगुजर करने वाला, बहुत बख्शिश करने वाला है। और फिर यहाँ फिर उन लोगों के ताल्लुक़ से हो रहे हैं, उमन युहाजिर फ़ी सबीलिल्लाहि। हाँ, जो कोई हिजरत करता है, हाँ, फ़ी सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, हाँ, यजिद फिल अर्ज़ी, वो पाएगा ज़मीन में मुरागमन कसीरम वसिया। मुरागमन क्या है? बोलो भाई, क्या है भाई? मादा क्या है? बोलिए। रा गैन मीम मादा है इसका। मादा क्या है? रा गैन मीम, रगम पना देना के माने में आते। अब आप वो लफ्ज़ पे गौर कीजिए, क्या दिख रहा है वहाँ पे? मीम पेश लगा हुआ है। मीम पे पेश लगा हुआ है। हाँ, और उसके बाद अलिफ आया, और अलिफ मुर्सदा है। हाँ, अलिफ पहले हर्फ के बाद में अलिफ दिख रहा ना भाई? मफाला। पहले हर्फ के बाद में अलिफ क्या की निशानी है? वो मफाला की निशानी है। मफालतुन। मुफ़ाअलतुन, मुफ़ाअलतुन। ये मीम इसका लिख दिए, फिर रा डाल दिए। रा है ना, यहाँ क्या है? फा की जगह क्या है? रा है, कि यहाँ अलिफ का इजाफा करना है ना? फिर क्या में गैन मीम ता। मुरागमतुन। ठीक है, समझ में आया नहीं भाई? ये मादा है, इसमें ढालना है।
یہاں میم پیش اس کا ہے، میم پیش لکھ دیے. فا پہلا سب سے یہاں را ہے، را لکھ دیے. اس کے بعد میں الف آنا ہے، الف آتا نا، اس کی پہچانت ہی الف ہے، الف آ گیا. اس کے بعد جب بات کیا دو جیسے کا لکھ دے رہے ہیں، رین اور میم آخری میں یہ. تو اب یہ کیا ہو جاتا ہے، یہ گر جاتا، یہ گر جاتا. تو ماضی کیا ہوتا بھائی، ماضی کیا ہوتا، راغما. ٹھیک ہے. مضارع بولو اب. مضارع کیا ہوا بولو. درمیان پہ زور ہو جائے گا نا، ٹھیک ہے نا. ٹھیک میں سمجھ آ رہا نہیں. قرآن کی ایک آیت لے کے ایک ایک لفظ کو لے کے ایسا پریکٹس کرنا بیٹھ کے. اللہ کی کتاب کو سمجھو بھائی، اللہ کی کتاب کو سمجھو، کوشش کرو. جو دل سے کوشش کرتا اسی کو دیتا اللہ تعالیٰ. جو دل سے کوشش نہیں کرتا جہاں کا وہیں کھڑا رہے گا، جہاں کا وہیں. اس کو نہیں ملتی، کوئی چیز نہیں ملتی اس کو. اب اس کے اسم فاعل کیا ہوں گا بھائی بولو. اسم فاعل کیا ہوں گا بھائی، اس میں مفعول مراغمن کیا ہو گیا، یہ مفعول ہو گیا، مفعول ہے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو ہے ابواب مزید فی کے جو اس میں مفعول ہوتے ہیں وہی ظرف زماں کا بھی کام کرتے ہیں. ظرف زماں و مکان کا بھی کام کرتے ہیں. تو کیا آ جائے پناہ، اس کے معنی کیا، پناہ گاہ. تو جو بھی اگر ہجرت کے ارادے سے اللہ کی راہ میں نکل پڑا تو دنیا اللہ اتنی وسیع بنایا ہے، اللہ تعالیٰ خود اعلان کر رہے ہیں کہ ایسے شخص کو کشادگی دوں گا میں اور اس کو ضرور پناہ ملے گی، اس کو ضرور ضرور پناہ ملے گی. اس کے معاش کا انتظام، اس کا ہر چیز کا انتظام میں کروں گا. جب اللہ کی میرے واسطے جب بندہ نکلا ہے ہجرت کرنے کے واسطے تو میں اس کو ضرور کروں گا. یہ وعدہ ہے اللہ کا. اب فرض کرو راستے میں جو اس کا انتقال ہو گیا تو بھی پرفیکٹ جنتی ہو. اللہ کی راہ میں نکلا ہجرت کرنے کے ارادے سے، انتقال ہو گیا، ایسے پورے لوگ کا ہیں جنتی ہے. اب پہنچ گئے اپنی جگہ تو ان کو اچھی جگہ ملیں گی، معاش کا انتظام کر دیں گا اللہ تعالیٰ، سب رہنے سہنے کا اچھا انتظام کر دیں گا اس کو. یہ بول رہے ہیں نکلنے والوں کے لیے یہ چیز ہے. وَمَن یخرج من بیتی مہاجراً الی اللہ ورسولہ ثم یدرکہ الموت. وہ نکل گیا، اس میں راستے میں اس کو کیا آ گئی، موت آ گئی. تو اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے پورا فقد وقع اجرہ علی اللہ، اللہ کے اللہ اپنے ذمے لے لیا اس کی بھلائی، اس کو جنت میں پہنچا دینے کے لیے. اللہ خود بول رہے ہیں میں ذمہ دار ہوں اس کا، میں اس کو جنت میں بھیج دوں گا جو اس ٹھکانہ بنانے سے پہلے راستے میں مر گیا. تو وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. اور اللہ کیا ہے بھائی، بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے.